अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे जैन कौम के दिलचस्प हालात ज़िंदगी और बात करेंगे कि जैन कौम ने व्हाट्सएप कैसे और क्यों ईजाद किया। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इस वक्त दुनिया में 2 अरब व्हाट्सएप सार्फिन हैं। ये तादाद हर 2 साल में निस्फ अरब से बढ़ रही है। व्हाट्सएप का मौजद जैन कौम है। जैन कौम यूक्रेन के एक गरीब यहूदी ख़ानदान में पैदा हुआ। इसका ख़ानदान गुर्बत में ज़िंदगी गुजार रहा था। घर में ना बिजली थी, ना गैस थी और ना ही पानी था। गर्मियों का मौसम तो ये लोग जैसे तैसे करके गुजार लेते थे, लेकिन मौसम सरमा इनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ दा होता, क्योंकि ये मौसम सरमा अपने हमसाए के फार्म हाउस में भेड़ों के साथ गुजारते थे और भेड़ों को लिपट कर सोने पर मजबूर थे। आप इनकी गुर्बत की इंतहा मुलाहिजा कीजिए कि इनके लोगों के पास सर्दियों में ओढ़ने के लिए कंबल तक नहीं था। फिर इस गुर्बत में जुल्म भी शामिल हो गया, क्योंकि 1992 में यूक्रेन में यहूदियों पर जुल्म शुरू हो गया। वालिदैन ने नकल मकानी का फ़ैसला किया, लेकिन वालिद ने नकल मकानी से इनकार कर दिया। माँ ने बेटे का हाथ थामा और ये लोग अमेरिका चले गए। कैलिफोर्निया इनका नया देश था। ये लोग अमेरिका तो पहुंच गए, लेकिन इनके पास ना घर था, ना कोई काम और ना ही खाने पीने की अशिया। ये दोनों माँ बेटा अब मुकम्मल तौर पर खैरात पर थे। अमेरिका में फूड स्टैम्प के नाम से एक फलाही सिलसिला चल रहा है। हुकूमत इंतहाई गरीब लोगों को खाने पीने की अशिया ख़रीदने के लिए एक स्टैम्प देती है। ये स्टैम्प अमरीकी खैरात होती है। ये लोग इतने मजबूर थे कि ये ज़िंदगी बचाने के लिए खैरात लेने पर मजबूर थे। इस गुर्बत को दूर करने के लिए जैन कौम के पास एक ही ऑप्शन था और वो था तालीम का हसूल। जैन कौम पढ़ने लगा। वक्त गुजरने के साथ साथ तालीम महंगी होती चली गई। फूड स्टैम्प पर गुजारा मुश्किल हो गया, तो जैन कौम ने एक स्टोर पर खाकरूब की नौकरी शुरू कर दी। जैन कौम सारे स्टोर की सफाई करता, यहाँ तक कि स्टोर के बाथरूम्स भी साफ करता। वो बरसों ये जिम्मेदारी निभाता रहा। जैन कौम 18 साल की उम्र में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की खबत में मुब्तला हो गया। ये शौक़ इसे यूनिवर्सिटी ले गया। यूनिवर्सिटी से तालीम मुकम्मल करके वो याहू में भर्ती हो गया। जैन कौम ने 2 साल इसी कंपनी में काम किया। 2004 में फ़ेसबुक आई और आहिस्ता आहिस्ता मकबूल होती चली गई और 2007 में दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन गई। जैन कौम ने फ़ेसबुक में नौकरी के लिए दरख्वास्त दी, लेकिन फ़ेसबुक ने इनकी जॉब दरख्वास्त को रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि इनको जैन कौम में कोई ख़ास महारत नज़र न आई और ये मज़ीद 2 साल याहू में काम करता रहा। जैन कौम आईफोन ख़रीदना चाहता था, लेकिन इसके पास पैसे नहीं थे। आईफोन को ख़रीदने के लिए जैन कौम ने दोपहर का खाना बंद कर दिया और पैसे बचाना शुरू कर दिए। कुछ वक्त लगा, लेकिन जैन कौम ने आईफोन ख़रीद लिया और यही आईफोन आगे चलकर इसके लिए सोने की कान साबित हुआ। जैन कौम ने फ़ोन इस्तेमाल करते करते सोचा, मैं कोई ऐसी एप्लीकेशन क्यों ना बनाऊं जो फ़ोन का मुतबादिल हो, जिससे मैसेज भी हो सकें और तस्वीरें और फाइलें भी आसानी से मुंतकिल हो सकें और उसे हैक भी ना किया जा सके। ये एक अनोखा और मुनफरिद ख्याल था। इसने अपने इस इरादे का जिक्र अपने दोस्त ब्रेन ऑक्चेन से किया। इसने भी अपने दोस्त के हाँ में हाँ मिला दी और ये दोनों इस पर काम करना शुरू हो गए। इन लोगों ने इस प्रोग्राम पर 2 साल काम किया। इनकी 2 साल की मेहनत रंग ले आई।
اور یہ ایک انتہائی طلسماتی ایپ بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ ایپ فروری 2009 میں لانچ ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ مقبولیت کی حدیں پار کر گئی۔ اس وقت واٹس ایپ سب سے محفوظ اور تیز ترین ذرائع ابلاغ ہے۔ یہ ایپلیکیشن اتنی کامیاب ہوئی کہ دنیا بھر کی کمپنیوں نے اس کی بولی لگانا شروع کر دی، لیکن جین کو مسلسل انکار کرتا رہا۔ فروری 2014 میں فیس بک بھی واٹس ایپ کی خریداری کی دوڑ میں شامل ہو گیا۔ فیس بک کی انتظامیہ نے جب اس سے رابطہ کیا تو اس کی ہنسی نکل گئی اور اس نے کہکے لگا کر کہا، یہ وہ ادارہ ہے جس نے 2007 میں مجھے نوکری دینے سے انکار کر دیا تھا۔ جین کوم دیر تک ہنستا رہا۔ اس نے اسی ہنسی کے دوران فیس بک کو ہاں کر دی اور $19 بلین میں سودا ہو گیا۔ یہ کتنی بڑی رقم ہے؟ آپ اس بات کا اندازہ اس سے لگائیں کہ اس وقت پاکستان کے کل فارن ایکسچینج ذخائر $13.6 بلین ہیں، جبکہ جین کوم نے ایک ایپلیکیشن $19 بلین میں فروخت کی۔ جین کوم نے فیس بک کے ساتھ سودے میں ایک شرط رکھی تھی کہ میں معاہدے پر فوڈ سٹیمپ دینے والی خیراتی ادارے کے ویٹنگ روم میں بیٹھ کر دستخط کروں گا۔ فیس بک کے لیے یہ شرط عجیب تھی، کیونکہ فیس بک انتظامیہ یہ ڈیل اس کے یہ اپنے دفتر میں بیٹھ کر کرنا چاہتی تھی۔ یہ سلسلہ 2 ماہ تک چلتا رہا۔ فیس بک انتظامیہ اسے قائل کرتی رہی اور جین کوم انکار کرتا رہا، اور بالآخر فیس بک انتظامیہ اس کی شرط ماننے کو تیار ہو گئی۔ تاریخ اور وقت مقرر ہوا۔ مقررہ وقت اور تاریخ پر فیس بک انتظامیہ فوڈ سٹیمپ دینے والی خیراتی ادارے کے ویٹنگ روم میں پہنچی۔ جین کوم ویٹنگ روم کے آخری کونے کی آخری سیڑھی پر بیٹھ کر رو رہا تھا۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس نے فیس بک انتظامیہ کو یہاں کیوں بلایا تھا؟ جین کوم نے فیس بک انتظامیہ کو اس لیے بلایا تھا کہ یہ وہ سینیٹر تھا جس کے کونے کی آخری سیڑھی پر بیٹھ کر جین کوم اور اس کی ماں گھنٹوں فوڈ سٹیمپ کا انتظار کرتے تھے۔ ویٹنگ روم میں بیٹھنا تکلیف دہ تھا، لیکن اس سے بھی تکلیف دہ بات کھڑکی پر بیٹھی خاتون تھی۔ وہ خاتون ہر بار اس کی طرف نفرت سے دیکھتی، طنزیہ مسکراتی اور کہتی، تم لوگ کب تک خیرات لیتے رہو گے؟ تم لوگ کوئی نوکری کیوں نہیں کرتے؟ یہ بات دونوں ماں اور بیٹے کے دل پر لگتی، لیکن یہ خاموش کھڑے رہنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ خاتون آخر میں ان کو ایک سلپ دیتی تھی اور جین کوم کی ماں اس پر دستخط کرتی تھی اور یہ لوگ اپنی آنکھیں صاف کرتے ہوئے واپس چلے جاتے۔ یہ برسوں اس عمل سے گزرتے رہے، چنانچہ جب اسے کامیابی ملی تو اس نے اپنی اس کامیابی کو اس سینٹر کے ویٹنگ روم میں منانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے $19 بلین کی ڈیل پر فوڈ سٹیمپ کے انتظار میں بیٹھے لوگوں کے درمیان بیٹھ کر دستخط کیے، چیک لیا اور یہ سیدھا کاؤنٹر پر چلا گیا۔ فوڈ سٹیمپ دینے والی خاتون وہاں موجود تھی۔ جین کوم نے $19 بلین کا چیک اس کے سامنے رکھا اور ہنس کر کہا، آخر مجھے نوکری مل گئی، اور آنکھیں صاف کرتا ہوا سینٹر سے باہر نکل گیا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔